बहुत पुराने ज़माने की बात है, जब जिंदगी सादा थी मगर आजमाइशें गहरी। एक गरीब माहीगीर था जिसका नाम अब्दुल्ला था। गुर्बत उसके दरवाजे पर दस्तक नहीं देती थी, बल्कि मुस्तकिल ठहरी हुई थी। हालात इतने तंग कि सांस लेने में भी बोझ महसूस होता, और घर में बाल बच्चों की ऐसी भरमार कि दीवारें भी उनकी आवाज़ों से भर जाती थीं। 9 बच्चे थे, हर एक अलग भूख, अलग ज़रूरत, अलग सवाल। और उन सब के बीच एक साबिरा बीवी, सकीना, जो खामोशी से सब्र की चादर ओढ़े हर मुश्किल को सह लेती थी। उसके चेहरे पर थकन के निशान थे, मगर आंखों में शिकवा नहीं, बस खामोश दुआ। अब्दुल्ला के पास दुनिया का कोई सरमाया न था, सिवाय अपने पुराने बोसीधा जाल के। वही जाल जो उम्मीद और मायूसी के बीच एक कमज़ोर सा पुल था। हर सुबह सवेरे जब हुज्र की ठंडी हवा चेहरे को छूती, वो जाल कंधे पर रखे समंदर के किनारे पहुंचता, नमकीन हवा में सांस लेता, निगाहें उफक पर जमाता और अल्लाह से अपनी और अपने बाल बच्चों की रोज़ी मांगता। कभी समंदर खामोश रहता, कभी मौजें चढ़ती, मगर अक्सर उसके हाथ खाली ही रहते। जब कुछ न मिलता तो दिल टूटा हुआ, कदम भारी, वो घर लौट आता। और कभी अगर चंद मछलियां हाथ आ जातीं तो बाजार में बेचकर बच्चों के लिए रोटी और थोड़ी सी सब्जी ले आता। उसी में ईद सी खुशी होती। जो कुछ भी अल्लाह देता उसी में गुजारा करता। जब जेब खाली हो जाती तो सकीना धीरे से पूछती, कल का क्या होगा? और वो ईमान से भरे लहजे में कहता, कल की रोज़ी कल आएगी, अल्लाह के हुक्म से। ये जुमला उसके लिए ढाल था, कमज़ोर मगर मजबूत यकीन। एक दिन सकीना ने एक और बच्चे को जन्म दिया, 10वीं औलाद। वो दिन अब्दुल्ला की जिंदगी का सबसे मुश्किल दिन था। घर में न रुपया था न दाना। सकीना कमजोरी से कांपती आंसू बहाती बोली, अब्दुल्ला कुछ तो करो, बच्चे भूखे हैं और मेरी ये हालत। उसकी आवाज़ में दर्द था मगर इल्ज़ाम नहीं। अब्दुल्ला ने दिल थाम कर कहा, आज मैं अल्लाह के भरोसे निकलता हूँ। इस नए बच्चे की किस्मत पर जाल फेंकूंगा, शायद अल्लाह उसकी आमद को हमारे लिए खैर और बरकत बना दे। ये कहकर वो निकल पड़ा। साहिल पर खड़े होकर उसने दुआ मांगी। आवाज़ कांपती थी मगर यकीन कायम। ऐ अल्लाह, मेरे बच्चे की रोज़ी आसान कर दे, मुश्किल नहीं, और कसरत से दे, कमी नहीं। उसने जाल फेंका, इंतज़ार किया। जाल खींचा, भरा हुआ था मगर घास फूस से। दोबारा फेंका, फिर इंतज़ार, फिर वही हाल। दिल बैठने लगा। जगह बदली, दुआएं बढ़ाईं, दिन भर कोशिश की, मगर शाम तक कुछ हाथ ना आया। दिल में ख्याल आया, क्या इस बच्चे को बेरोज़ी पैदा किया गया? नहीं, ये मुमकिन नहीं। अल्लाह तो रज़ाक है, उसने हर मखलूक की रोज़ी का वादा किया है। जाल समेट बेटा टूटे दिल के साथ घर की राह ली। बच्चों की भूख, सकीना की कमज़ोरी, ये सब ख्याल दिल पर बोझ बन गए। रास्ते में तंदूर के पास से गुजरा। गर्म रोटी की खुशबू ने दिल को ललचाया, मगर जेब खाली थी। उसी लम्हे नानबाई हामिद ने उसके चेहरे पर थकन और भूख के आसार देखे और पुकारा, ओ अब्दुल्ला, उधर आओ। हामिद नानबाई ने तंदूर के पास खड़े खड़े बुलंद आवाज में पुकारा, ओ अब्दुल्ला माहीगीर, क्या तुम्हें रोटी चाहिए? ये सुनकर अब्दुल्ला के कदम जैसे जमीन में गड़ गए। उसकी निगाहें झुक गईं। हाथ बेइख्तियार जाल को मजबूती से पकड़ने लगे। गुर्बत इंसान से आवाज भी छीन लेती है। वो शर्म और मजबूरी के बीच खामोश खड़ा रह गया। उसके चेहरे पर दिन भर की थकन, भूख की लकीरें और दिल की टूट फूट साफ नजर आ रही थी। हामिद दिल का बड़ा नेक आदमी था। उसने अब्दुल्ला के चेहरे की कैफियत पढ़ ली। नर्म लहजे में बोला, बोलो भाई, शर्माओ नहीं, अल्लाह करीम है। अगर तुम्हारे पास पैसे नहीं तो कोई बात नहीं, मैं तुम्हें इतना दे दूंगा जो तुम्हारे लिए काफ़ी हो, और सब्र करूंगा जब तक तुम्हारी किस्मत न खुले। ये अल्फाज अब्दुल्ला के दिल में जैसे ठंडक बनकर उतर गए। किसी ने पहली बार उसे मोहताज नहीं, इंसान समझकर बात की थी। अब्दुल्ला ने हिम्मत जमा की, आवाज़ भरी गई मगर सच बोल दिया, मेरे पास एक पैसा नहीं, बस इतनी रोटी दे दो जो मेरे बाल बच्चों के लिए काफ़ी हो, और ये जाल रहन रख लो। ये कहते हुए उसके हाथ कांप रहे थे। वो जाल उसकी ज़िंदगी था, उसकी वहीद उम्मीद। हामिद ने फ़ौरन इनकार कर दिया, ये जाल तो तुम्हारी रोज़ी का दरवाज़ा है, इसे मैं कैसे रख लूँ? उसने तंदूर से गर्मा-गर्म रोटियां निकालीं, इतनी के पूरा घर सैर हो सके। फिर अपनी जेब से 10 चांदी के रुपए निकालकर अब्दुल्ला के हाथ पर रख दिए। इनसे बच्चों के लिए खाना ले लो, कल मछलियां ला देना जितने के ये बनते हैं, और अगर कल भी कुछ न मिला
तो वापस आ जाना, रोटी और 10 रुपए और ले जाना। अब्दुल्ला की आंखें भर आईं। उसने शुक्रिया अदा किया, दिल में दुआ दी और हल्के कदमों से घर की तरफ चल पड़ा। घर पहुंचकर बच्चों को खाना मिला तो उनके चेहरे खिल उठे। सकीना ने सारा किस्सा सुना, दिल से बोली, अल्लाह करीम है। इस एक जुमले में सब्र भी था, शुक्र भी और उम्मीद भी। अगले दिन फिज्र के वक्त अब्दुल्ला जाल उठाकर समंदर की तरफ रवाना हुआ। लहरें खामोश थीं, आसमान संजीदा। उसने दुआ की कि आज इतनी मछलियां मिल जाएं कि हामिद के सामने सर उठा सके। उसने जाल बार बार फेंका, इंतजार किया, खींचा, मगर हाथ खाली। दिन ढलता गया, सूरज डूबने लगा, मगर किस्मत न जागी। वापसी पर उसकी परेशानी दोगुनी हो चुकी थी। दिल में ख्याल आया कि आज तंदूर के सामने से न गुजरे। शर्मिंदगी बहुत थी। उसने कदम तेज कर दिए, मगर तकदीर को कुछ और ही मंजूर था। हामिद की नज़र पड़ गई। आवाज़ आई, ओ माहीगीर, उधर आओ, अपनी रोटी और रुपए ले जाओ, लगता है तुम भूल गए। अब्दुल्ला ने झिझकते हुए कहा, भूला नहीं, बस तुमसे शर्म आ रही थी। आज भी कोई मछली नहीं मिली। हामिद मुस्कुराया, ऐसी मुस्कुराहट जिसमें मलामत नहीं, सिर्फ हौसला था। शर्माओ नहीं भाई, मैंने कहा था ना, सब्र करूंगा जब तक तुम्हारी किस्मत नहीं खुलती। लो अपना हिस्सा और फिक्र न करो। यूं ये सिलसिला चल पड़ा। अब्दुल्ला हर सुबह उम्मीद के साथ निकलता, शाम को खाली हाथ लौटता और हामिद बगैर किसी तकाजे के उसका सहारा बनता रहता, खामोशी से, सब्र से, अल्लाह पर भरोसा रखकर। जब तक तुम्हारी किस्मत नहीं खुलती, मैं अपना हक नहीं लूंगा। हामिद का ये जुमला सिर्फ अल्फाज नहीं था, एक अहद था सब्र का, भरोसे का और खालिस इंसानियत का। यही सिलसिला पूरे 40 दिन तक चलता रहा। हर दिन एक जैसा था, मगर अब्दुल्ला के दिन पर उसका बोझ दिन ब दिन बढ़ता जाता। जब भी वो लरसती आवाज में कहता, भाई हामिद, हिसाब कर लो अब तो, हामिद मुस्कुराकर वही जवाब देता, अभी हिसाब का वक्त नहीं, जब तुम्हारी किस्मत खुल जाएगी तब लूंगा। अब्दुल्ला दिल ही दिल में उसके लिए दुआएं करता, शुक्र अदा करता, मगर शर्मिंदगी का बोझ उसके कदमों को भारी रखता। 41वें दिन उम्मीद का चिराग तकरीबन बुझ चुका था। अब्दुल्ला घर आकर थके हुए लहजे में सकीना से बोला, मैं अब ये जाल तोड़ देना चाहता हूँ, ये काम छोड़ देना चाहता हूँ। लगता है मेरी रोज़ी समंदर से बंद हो गई है। उसकी आवाज़ में थकन भी थी, शिकस्त भी और एक लंबी खामोश चीख भी। सकीना ने उसकी तरफ देखा, कमज़ोर जिस्म मगर मजबूत यकीन। नरमी से बोली, अल्लाह करीम है, इंशाअल्लाह राहत आएगी। अब्दुल्ला ने आह भरी, अल्लाह पर भरोसा है, मगर कब तक? वल्लाह मैं तो हामिद से शर्म से पिघल गया हूँ। जब भी उसके तंदूर के पास से गुजरता हूँ, वो रोटियां और रुपए दे देता है। सकीना ने सुकून से जवाब दिया, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने हमारे लिए कोई तो भेजा जो हमें रोज़ की रोटी दे रहा है, उसमें बुरा क्या है? अब्दुल्ला ने सर झुका लिया, मुझ पर उसका बहुत बड़ा कर्ज हो गया है, एक दिन वो ज़रूर अपना हक मांगेगा। सकीना ने फिर सब्र का दामन थामे कहा, अगर मांगे तो कह देना, सब्र करो, जब हमें और तुम्हें खैर मिलेगी। अब्दुल्ला बेबसी से बोला, और वो खैर कब आएगी? सकीना ने बस इतना कहा, अल्लाह करीम है। उसी उम्मीद और मायूसी के बीच अब्दुल्ला जाल उठाकर समंदर की तरफ चल पड़ा। दिल टूटा हुआ था, मगर जुबान पर दुआ। उसने जाल फेंकते हुए कहा, ए अल्लाह, कम से कम एक मछली ही दे दे, ताकि मैं हामिद को तोहफे में दे सकूं। जब जाल खींचा तो उसमें एक मुर्दा गधा फंसा हुआ था, जिससे बदबू के भभके उठ रहे थे। अब्दुल्ला का दिल जैसे सीने में बैठ गया। तलखी से बोला, मैं कहता हूं मेरी रोजी बंद हो गई है, और सकीना कहती है खैर आएगी, तो क्या यही वो खैर है? फौरन इस्तगफार किया। दिल कांप गया कि कहीं शिकवा जुबान पर ना आ जाए। वो बदबू से दूर हटा, एक और जगह जाकर जाल फेंका। 1 घंटा इंतजार किया, हर लम्हा भारी। जब जाल खींचा तो वजन गैर मामूली था। दिल धड़क उठा। जाल बाहर आया तो उसमें एक अजीब मखलूक थी, आधी मछली आधी इंसान। अब्दुल्ला की जान निकल गई। चीख मारकर बोला, ये तो जिन है, इफरीत है, और जान बचाकर भागने लगा, अमान अमान। तभी जाल के अंदर से आवाज आई, ओ माहीगीर, भागो नहीं, मैं तुम्हारी तरह इंसान हूं, जिन नहीं। अगर मुझे आज़ाद कर दोगे तो मैं तुम्हें अच्छा बदला दूंगा। अब्दुल्ला के कदम रुके, दिल अभी कांप रहा था। तुम इफरीत नहीं हो? मखलूक बोली, नहीं, मैं अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखने वाला इंसान हूं, समंदर का मुहाफिज। हम अल्लाह के अहकाम की पैरवी करते हैं और मखलूक पर रहम करते हैं। अगर अल्लाह की नाफरमानी का डर ना होता तो मैं तुम्हारा जाल फाड़ देता। अब्दुल्ला खामोश खड़ा था, खौफ, हैरत और तकदीर के असरार के बीच। समंदर के मुहाफिज ने गहरी और बोझल आवाज में कहा,
میں نے اللہ کی تقدیر پر راضی ہو کر صبر کیا، مگر اگر مجھے اللہ کی نافرمانی کا ڈر نہ ہوتا تو میں خود کو آزاد کر لیتا۔ اب اگر تم مجھے اس جال سے نکال دو تو میں تمہارا غلام بن جاؤں گا اور تم میرے مالک ہو جاؤ گے۔ اس کی باتوں میں التجا بھی تھی اور سچائی بھی۔ عبداللہ اس کی آنکھوں میں جھانک رہا تھا۔ وہاں فریب نہیں، بس قید کی تھکن اور آزادی کی آرزو تھی۔ عبداللہ نے دھیرے سے پوچھا، کیا تم مجھ سے یہ وعدہ کرتے ہو؟ اور کیا تم واقعی میرے ساتھی بنو گے اگر میں تمہیں آزاد کر دوں؟ اس کے دل میں خوف بھی تھا اور امید بھی۔ سمندر کے محافظ نے فوراً جواب دیا، ہاں، میں وعدہ کرتا ہوں، میں روزانہ اسی جگہ تمہارے لیے جواہرات، موتی اور یاقوت لے کر آؤں گا۔ بدلے میں تم مجھے پھل دیا کرو، سیب، انگور، انار۔ ہم ان پھلوں سے بہت محبت کرتے ہیں، مگر ہمارے پاس یہ نہیں ہوتے۔ تو بھائی کیا کہتے ہو؟ عبداللہ نے ایک لمحہ آسمان کی طرف دیکھا، جیسے دل ہی دل میں اللہ سے اشارہ مانگ رہا ہو، پھر مضبوط لہجے میں بولا، منظور ہے۔ اس نے جال کھولا اور سمندر کے محافظ کو آزاد کر دیا۔ آزادی ملتے ہی اس مخلوق کے چہرے پر سکون اتر آیا۔ اس نے کہا، یہیں انتظار کرو، میں تمہارے لیے تحفہ لے کر آتا ہوں، اور پل بھر میں سمندر کی گہرائیوں میں غائب ہو گیا۔ عبداللہ ساحل پر کھڑا رہ گیا، لہریں آہستہ آہستہ پاؤں چھو رہی تھیں، مگر اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب حقیقت ہے۔ دل میں خیال آیا، کہیں اس نے سادگی میں کسی چالاکی کا شکار تو نہیں ہو گیا، کہیں وہ واپس ہی نہ آئے۔ مگر پھر اس نے خود کو سمجھایا کہ اللہ پر بھروسہ کیے بغیر وہ یہاں تک بھی نہیں پہنچتا۔ کچھ ہی دیر گزری تھی کہ سمندر کی سطح ہلی اور وہ محافظ واپس آ گیا۔ اس کے ہاتھ موتیوں، مرجان، یاقوت اور ہیروں سے بھرے ہوئے تھے۔ دھوپ میں وہ ایسے چمک رہے تھے جیسے ستارے زمین پر اتر آئے ہوں۔ اس نے وہ سب عبداللہ کے ہاتھوں میں رکھ دیے۔ عبداللہ کی خوشی کی کوئی حد نہ رہی، اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں، ہاتھ کانپنے لگے۔ یہ سب اس کے لیے خواب سے کم نہ تھا۔ محافظ نے کہا، ہر روز سورج نکلتے وقت اسی جگہ آنا، پھل اور میوے ساتھ لانا، اور میں تمہیں ان کے بدلے موتی اور جواہرات دیتا رہوں گا۔ یہ کہہ کر اس نے الوداع کہا اور پھر سمندر میں واپس چلا گیا۔ عبداللہ خوشی خوشی شہر کی طرف چل پڑا۔ قدم زمین پر تھے مگر دل آسمان پر۔ جب وہ حامد نانبائی کے تندور کے پاس پہنچا تو بلند آواز میں بولا، بھائی حامد، اللہ کے فضل سے ہم پر خیر آ گئی ہے۔ آج وہ دن آ گیا ہے جب میں تمہارا حق ادا کروں گا۔ اس نے موتیوں اور یاقوتوں کی ایک مٹھی اس کے سامنے رکھ دی۔ وہ اس کے پاس کے خزانے کا آدھا حصہ تھا۔ حامد حیرت اور خوشی سے ساکت رہ گیا، پھر جذبات سے بھر کر بولا، اب سے میں تمہارا خادم ہوں۔ اس نے تندور کی ساری روٹیاں جمع کیں، سر پر رکھیں اور عبداللہ کے پیچھے اس کے گھر تک گیا۔ سکینہ اور بچوں کو روٹیاں دیں، بازار سے گوشت اور سبزیاں لایا اور دن بھر خدمت کرتا رہا۔ عبداللہ نے کہا، بھائی حامد، تم نے بہت تکلیف اٹھائی ہے۔ حامد بولا، یہ میرا فرض ہے۔ عبداللہ نے نرمی سے کہا، احسان تو تم نے کیا تھا جب میں بھوک اور غربت میں تھا۔ اسی دن ان کی دوستی مضبوط ہو گئی۔ گھر پہنچ کر سکینہ خوش تو بہت ہوئی، مگر سمجھاتے ہوئے بولی، یہ بات کسی سے مت کہنا ورنہ مصیبت آ جائے گی۔ اگلے دن سورج نکلتے ہی عبداللہ پھلوں کی ٹوکری اٹھائے اسی جگہ پہنچ گیا۔ دل میں شکر، آنکھوں میں یقین اور قدموں میں نئی امید۔ جب عبداللہ ساحل پر پہنچا تو فضا میں صبح کی ٹھنڈی نمی اور سمندر کی ہلکی سی گونج پھیلی ہوئی تھی۔ سورج ابھی پوری طرح بلند نہیں ہوا تھا، مگر اس کی کرنیں پانی کی سطح پر سنہری لکیر بنائے جھلملا رہی تھیں۔ وہاں سمندر کا محافظ پہلے ہی انتظار میں کھڑا تھا، جیسے وقت کا پابند ہو، جیسے وعدہ اس کے وجود میں لکھا ہو۔ عبداللہ نے ادب اور شکر کے جذبے کے ساتھ پھلوں اور میووں کی ٹوکری اس کے حوالے کی۔ محافظ نے مسکراتے ہوئے ٹوکری اٹھائی، ایک لمحہ عبداللہ کی طرف دیکھا، نگاہوں میں اعتبار اور وفا، اور پھر سمندر نے گوتا لگا دیا۔ پانی کی سطح بند ہوئی، لہریں خاموش ہو گئیں، اور عبداللہ ساحل پر کھڑا سانس رو کے انتظار کرتا رہا۔ دل میں ہلکی سی گھبراہٹ بھی تھی اور ایک عجیب سی تسلی بھی۔ تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ پانی پھر ہلا اور محافظ واپس نمایاں ہوا۔ اس کے ہاتھ میں وہی ٹوکری تھی، مگر اب وہ قیمتی پتھروں اور جواہرات سے لبریز تھی۔ موتی، یاقوت، سمرد، سب سورج کی روشنی میں ایسے چمک رہے تھے جیسے روشنی خود ان میں قید ہو۔ عبداللہ کی آنکھیں بھر آئیں۔ یہ صرف دولت نہیں تھی، یہ اس کے صبر کا جواب تھا۔
عبداللہ نے ٹوکری اٹھائی اور شہر کی طرف چل پڑا۔ قدم مضبوط تھے مگر دل شکر سے نم۔ سب سے پہلے وہ اپنے دوست حامد نانبائی کے پاس پہنچا۔ تندور کی گرمی اور روٹی کی خوشبو ویسی ہی تھی، مگر آج عبداللہ کے لہجے میں خوشی کی لذش تھی۔ اس نے کہا، بھائی حامد، خیر آ گئی، اور جواہرات کی ایک بڑی مٹھی اس کے ہاتھ میں رکھ دی۔ قرض کی ادائیگی بھی، احسان کا بدلہ بھی۔ حامد دنگ رہ گیا، آنکھیں پھیل گئیں، زبان پر شکر کے الفاظ اٹک گئے۔ اس نے فوراً ساری روٹیاں جمع کیں اور عبداللہ کے گھر تک پہنچا دیں، جیسے خدمت میں ہی سکون ملتا ہو۔ عبداللہ کی قسمت بدل چکی تھی۔ اس کے گھر میں تنگی کی جگہ وسعت آ گئی تھی۔ بچوں کے چہروں پر خوشی لوٹ آئی، سکینہ کی آنکھوں میں شکر اور سکون جھلکنے لگا۔ عبداللہ نے ان کے لیے عمدہ کپڑے اور اعلیٰ کھانا خریدا، مگر دل میں غرور نہیں آیا، بس خاموش شکر رہا۔ ایک دن وہ چند قیمتی جواہرات لے کر جواہرات کی منڈی پہنچا۔ جب شیخ سائگہ نے انہیں دیکھا تو خوبصورتی اور صفائی نے اسے چونکا دیا، مگر حیرت کے ساتھ شک کبھی جاگا۔ اس نے اچانک اپنے آدمیوں کو حکم دیا، اسے پکڑو، یہ وہی چور ہے جس نے ملکہ کا ہار چرایا تھا۔ لوگ جمع ہو گئے، شور مچ گیا۔ عبداللہ کو پکڑ کر رسیوں سے باندھ دیا گیا، زنجیروں میں جکڑ کر اسے بادشاہ کے محل لے جایا گیا۔ عبداللہ کا دل کانپا، مگر ضمیر پر سکون تھا۔ بادشاہ کے سامنے پیش کیا گیا۔ شیخ سائگہ نے عرض کی، اے زمانے کے بادشاہ، ہم نے چور پکڑ لیا ہے، اور یہ رہے وہ جواہرات۔ بادشاہ نے حکم دیا کہ جواہرات ملکہ کو دکھائے جائیں۔ عبداللہ خاموش کھڑا رہا، سر جھکا ہوا، مگر ایمان سیدھا۔ جب ملکہ نے جواہرات دیکھے تو حیرت سے بولی، یہ میرے نہیں ہیں، یہ تو میرے جواہرات سے کہیں زیادہ صاف اور خوبصورت ہیں۔ اس آدمی پر ظلم نہ کریں، اگر یہ بیچ رہا ہے تو خرید لیے جائیں، یہ نایاب ہیں۔ یہ بات بادشاہ تک پہنچی تو اس نے شیخ سائگہ کو ملامت کی، غصے سے کہا، تم اللہ کی نعمت کو کسی مومن پر دیکھ کر ناپسند کرتے ہو، تم نے اسے چور کیسے کہہ دیا؟ پھر بادشاہ نے حکم دیا اور دربار میں خاموشی چھا گئی۔ اللہ تمہیں برکت نہ دے، یہ تلخ الفاظ کہہ کر شیخ سائگہ اور اس کے ساتھی ناکامی اور شرمندگی کے ساتھ محل سے نکل گئے۔ دربار میں ایک لمحے کو خاموشی چھا گئی، جیسے انصاف کی سانسیں بحال ہو رہی ہوں۔ بادشاہ کی نگاہیں اب سیدھی عبداللہ پر تھیں، وہی غریب ماہی گیر جو ابھی کچھ دیر پہلے زنجیروں میں جکڑا کھڑا تھا، اور اب وقار کے ساتھ سر جھکائے مگر دل مطمئن بادشاہ کے سامنے کھڑا تھا۔ بادشاہ نے گہری نظر سے اسے دیکھا اور نرمی مگر وقار کے ساتھ کہا، اے ماہی گیر، تمہیں امان ہے، مگر مجھے بتاؤ، یہ قیمتی جواہرات تمہارے پاس کہاں سے آئے؟ پوری مملکت میں ایسے جواہرات نہیں پائے جاتے، میں حقیقت جاننا چاہتا ہوں۔ عبداللہ نے ایک لمحہ توقف کیا، جیسے دل میں اللہ کا نام لیا ہو، پھر سادگی اور سچائی کے ساتھ پوری کہانی سنا دی۔ سمندر کا محافظ، پھلوں کے بدلے ملنے والے موتی، یاقوت اور جواہرات، اور اپنے وعدے کی پابندی۔ بادشاہ حیرت سے سنتا رہا، اس کے چہرے پر تعجب بھی تھا اور تحسین بھی۔ عبداللہ کی سچائی، عاجزی اور ایمانداری نے اسے متاثر کر دیا۔ آخرکار وہ بولا، بیٹا، اتنی دولت کو جان اور طاقت کی ضرورت ہوتی ہے جو اس کی حفاظت کرے۔ مجھے ڈر ہے کہ لوگ لالچ میں تم پر ظلم نہ کریں، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ تم میری بیٹی سے شادی کرو تاکہ تم میری حمایت میں رہو۔ یہ سن کر دربار میں ہلچل سی ہوئی، مگر عبداللہ نے عاجزی سے سر جھکایا اور پرعزم لہجے میں عرض کیا، معافی چاہتا ہوں حضور، میں یہ رشتہ قبول نہیں کر سکتا۔ میری شادی ہو چکی ہے، میرے 10 بچے ہیں، میری بیوی سکینہ نے میرے ساتھ غربت، بھوک اور مشکل وقت گزارا ہے۔ اب اتنے برسوں کے بعد اس کے ساتھ ناانصافی کرنا میرے بس میں نہیں۔ یہ الفاظ دل سے نکلے تھے، اس لیے دلوں تک پہنچے۔ بادشاہ دنگ رہ گیا، اس نے ایسی وفاداری کم دیکھی تھی۔ اقتدار اور رشتوں کی پیشکش کے باوجود اپنے عہد پر قائم رہنا۔ بادشاہ نے سر ہلایا اور کہا، تم نے مجھے متاثر کیا ہے۔ پھر شہزادی سے شادی کی بات چھوڑ کر اعلان کیا، تم میرے وزیر بنو گے اور میرے رازوں کے امین۔ عبداللہ کی آنکھوں میں شکر کے آنسو آ گئے۔ اس نے یہ پیشکش قبول کر لی، دل میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے۔ بادشاہ نے خادموں کو حکم دیا کہ عبداللہ کو شاہی لباس پہنایا جائے۔ یوں وہی غریب ماہی گیر جس کے پاس کبھی روٹی کے پیسے نہ تھے، آج شاہی وقار کے ساتھ وزیر بن گیا۔ محل کے دروازے اس کے لیے کھل گئے،
मगर उसका दिल अब भी आजिज रहा। फिर बादशाह ने खादिमों को अब्दुल्लाह के घर भेजा। सकीना और बच्चों को इज्जत के साथ महल लाया गया। उन्हें खूबसूरत लिबास पहनाए गए। जब मलिका ने सकीना को देखा, उस औरत को जिसने मुश्किल वक्त में सब्र किया और वफादारी निभाई, तो उसे अपनी वजीरा बना लिया। सकीना के चेहरे पर वकार था, आंखों में शुक्र और दिल में सुकून। इतनी इज्जत, जाह और इख्तिदार के बावजूद अब्दुल्लाह अपने वादे को नहीं भूला। वो रोज़ाना समंदर के मुहाफिज के पास जाता, फलों और मेवों के बदले जवाहरात लेता और अपने अहद पर कायम रहता। मगर उन्हीं दिनों उसने एक बात महसूस की, उसका पुराना नेक दिल दोस्त कहीं नजर नहीं आ रहा था। वो नेक दिल हामिद नानबाई, जो अब्दुल्लाह की गरीबी में साथ खड़ा था, सबसे मुश्किल दिनों में उसके साथ साया बनकर खड़ा रहा था, अचानक मंजर से गायब हो गया। अब्दुल्ला के दिल में एक अनजानी सी बेचैनी उतर आई। वही हामिद जिसके तंदूर से कभी खाली हाथ वापस नहीं आया था, जिसकी मुस्कुराहट में हौसला और जिसकी बातों में यकीन हुआ करता था, आज दिखाई नहीं दे रहा था। जब अब्दुल्ला उसके तंदूर के पास पहुंचा तो दिल को धचका सा लगा। तंदूर ठंडा था, दरवाजे बंद थे और वो मानूसी खुशबू भी फिजा में न थी। अब्दुल्ला ने एक पड़ोसी से पूछा तो उसने अफसोर्दगी से बताया, वो 10 दिन से बीमार है। साथ ही उसके घर का पता भी बता दिया। ये सुनते ही अब्दुल्ला ने एक लम्हा ज़ाया न किया। कदम खुद ब खुद तेज हो गए। दिल में फिक्र और शुक्र साथ साथ चल रहे थे। वो फौरन हामिद के घर पहुंचा और दरवाज़ा खटखटाया। दरवाज़ा खुला तो सामने हामिद था, कमज़ोर सा, मगर आंखों में वही अपनाइयत। जैसे ही उसकी नज़र अब्दुल्ला पर पड़ी, वो संभल न सका। उसने आगे बढ़कर अब्दुल्ला को गले लगा लिया और खुशी के आंसू बहने लगे। वो कांपती आवाज़ में बोला, जैसे किसी बड़े खौफ से निकल आया हो। वो समझ रहा था कि अब्दुल्ला को बादशाह ने कैद कर दिया है, शायद वो अब कभी वापस ना आए। अब्दुल्ला ने नरमी से कहा, तुम्हारे पड़ोसी ने बताया कि तुम बीमार हो, इसलिए तुम्हारा हाल पूछने आया हूं। हामिद ने सर हिलाया और आह भरकर बोला, वाला भाई, मैं बीमार नहीं हूं। जब शेख सायगा और उसके आदमियों ने तुम्हें पकड़ा और बादशाह के पास ले गए तो मैं डर गया। मैंने तंदूर बंद कर दिया और घर में छिप कर बैठ गया कि कहीं कोई मुझे भी ना पकड़ ले। ये सुनकर अब्दुल्ला के दिल में शुक्र का समंदर मौजज़न हो गया। उसने हामिद के कंधे पर हाथ रखा और तसल्ली दी, डरो नहीं, अल्लाह ने मेरी इज्जत बढ़ा दी है। बादशाह को मेरी बेगुनाही का पता चल गया है। अब मैं तुम्हारे एहसान का बदला देने आया हूं। ये अल्फाज सुनकर हामिद की आंखों में हैरत भी थी और सुकून भी, जैसे बोझ उतर गया हो। अब्दुल्ला ने अपने दोस्त का हाथ थामा और उसे साथ लेकर बादशाह के महल पहुंचा। दरबार में उसने हामिद की पूरी कहानी सुनाई कि कैसे उस नानबाई ने गुर्बत के दिनों में बगैर किसी लालच के उसे खाना खिलाया, सब्र किया और कभी हिसाब का तकाजा न किया। बादशाह खामोशी से सुनता रहा। फिर उसकी आंखों में तहसीन चमक उठी। उसने कहा, मैंने इस दौर में तुम जैसे दोस्त नहीं देखे। उसी वक्त बादशाह ने हुक्म दिया कि हामिद को भी वजीर मुकर्रर किया जाए। उसे वजीर मायसरा, दाएं हाथ का वजीर बना दिया गया। शाही लिबास पहनाया गया। अब्दुल्ला वजीर मैमना था और सकीना मलिका की वजीरा। यूं तीनों वही लोग जो कभी फांकों के करीब थे, आज इज्जत व वक़ार के साथ महल में खड़े थे, मगर दिल अब भी आजिज थे। सब लोग खुशी और खुशहाली में रहने लगे, अल्लाह के फजल से। फिर सब्र और यकीन के सबब ये साबित हो गया कि रोज़ी तकसीम शुदा होती है और नेकी कभी ज़ाया नहीं जाती। वो सब भाईचारे, इखलास, वफादारी और इंसाफ की जिंदा मिसाल बन गए। कहानी का इख्तिताम यहाँ आज की कहानी ख़त्म होती है। अल्लाह आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। दरूद व सलाम हो रसूल अल्लाह पर।